वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ईमानी साथियाँ ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अच्छे हालों में रखे। आमीन सुम आमीन। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। आमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम 3 टॉपिक्स पर बात करेंगे। नंबर 1 गुनाह क्या है, नंबर 2 तौबा क्या है, नंबर 3 तौबा की कबूलियत की निशानियाँ। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि गुनाह क्या है। गुनाह वो अमल है जो अल्लाह पाक के अहकामात के खिलाफ हो, यानी वो काम जिनको करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मना फरमाया उनको गुनाह कहते हैं। मसलन अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, वालिदैन की नाफरमानी करना, किसी को तकलीफ पहुंचाना, गाली गलौज करना, गीबत करना, चुगली करना, ये सब गुनाह में आते हैं। ठीक है। गुनाह के नुकसानात। गुनाह के वैसे तो बहुत सारे नुकसानात हैं, लेकिन उनमें से चंद ये हैं। दिल का सख्त हो जाना, मतलब दिल इस तरह सख्त हो जाता है कि अगर हम किसी को तकलीफ दे रहे हैं, तंज कर रहे हैं, मतलब हमें पता ही नहीं चल रहा, हमें यही महसूस होता है कि मतलब हम सही कर रहे हैं। मतलब दिल इस तरह सख्त होता है कि सामने वाले को हमारी बातों से, हमारे रवैयों से तकलीफ हो, लेकिन हमें वो बात फील ही नहीं हो। और बेसुकूनी, मतलब सब कुछ होने के बावजूद भी इंसान बेसुकून होता है। और रिस्क में कमी, और दीन से इंसान दूर हो जाता है। न नमाज पढ़ता है, न कुरान पाक की तिलावत करता है, न अल्लाह पाक से तौबा करता है, मतलब दीन से, अल्लाह से दूर हो जाता है। तौबा की तौफीक ख़त्म हो जाती है और अल्लाह की अज़मत दिल से निकल जाती है। और जो नेक लोगों की सोबतों में ना महफिलों में बैठने से उस इंसान को वहशत होती है कि मतलब जल्दी से ही महफिल ख़त्म हो या फिर मैं यहाँ से उठ जाऊँ, मतलब इस तरह के, मतलब वो वहशत में होता है। तो हमारा पहला कदम क्या होना चाहिए, मतलब हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए। हमें सबसे पहले अपने गुनाह को मानना चाहिए, अपने गुनाह को पहचानना चाहिए और दिल से शर्मिंदा होना चाहिए। कुरान की आयत है, बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है और रहम करने वाला है। बेशक एक हदीस में आता है, हर बनी खताकार है और बेहतरीन खताकार वो है जो तौबा करते हैं। ये तिर्मिज़ी की हदीस है। और अक्सर हमारे दिल में ये वसवसा आता है कि हमने तो बहुत सारे गुनाह कर लिए, हम तो बहुत गुनहगार हैं, हमारी तो तौबा कबूल नहीं होगी, हम तो दोज़खी है। मतलब इस तरह के वसवसे हमारे दिल और जहन में आते रहते हैं। तो अब हम ये जानेंगे कि तौबा क्या है। तौबा का मतलब है पलटाना, रुजू करना, यानी अपने अल्लाह की तरफ पलट जाना और रुजू करना। ठीक है। शरही लिहाज से तौबा का मतलब है गुनाह से सच्चे दिल से नदामत, फौरी तौर पर छोड़ देना और आइंदा न करने का अहद। शरही लिहाज में तौबा का मतलब है कि सच्चे दिल से नदामत, मतलब सच्चे दिल से इंसान शर्मिंदा हो और जो गुनाह कर रहा है उसे छोड़ दे और ये वादा कर ले कि अपने दिल में कि अब मैं ये नहीं करूँगी, अब ये गुनाह करना ही नहीं है, कुछ भी हो जाए मैंने ये करना ही नहीं है। तौबा के शराहित, तौबा के 4 शराहित है। नंबर 1 नदामत, दिल से गुनाह पर शर्मिंदा होना। अगर कोई गुनाह करे
یعنی اگر ہم کوئی گناہ کریں تو وہ گناہ جب ہمارے ذہن میں آئے تو ہم اس بات پر شرمندہ ہو. اور دوسرا ترک گناہ کو فوراً چھوڑ دینا. اگر کوئی گناہ کر رہے ہیں تو اس کو فوراً سے چھوڑ دیں. اور عزم دوبارہ نہ کرنے کا پکا ارادہ، مطلب یہ ارادہ کر لیں کہ اب ہم یہ گناہ نہیں کریں گے. اور حقوق العباد، اگر کسی کا حق مارا ہے تو وہ واپس کرنا. توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا. اگر کسی کا حق مارا ہے یعنی کسی کا جائیداد وغیرہ لیا ہے یا پھر کسی اور طریقے سے اس کا حق مارا ہو تو وہ اسے واپس کرے اور اللہ رب العزت سے توبہ کرے، کیونکہ توبہ کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. اور ایک حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ رات کو آگ پہلاتا ہے تاکہ دن کے گناہ کرنے والا توبہ کرے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اور توبہ سے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ توبہ سے دل کو سکون ملتا ہے. توبہ سے دعائیں قبول ہوتی ہیں. توبہ سے گناہ معاف ہوتے ہیں. توبہ سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے. اور اکثر و عموماً ہم یہ بات سوچتے رہتے ہیں کہ پتہ نہیں ہماری توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی، پتہ نہیں اللہ رب العزت نے ہمیں معاف کیا ہے نہیں کیا. مطلب یہ ہم سوچتے رہتے ہیں نا. تو اگر انسان سچے دل سے توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ وعدہ فرماتا ہے، ترجمہ، بے شک میں اپنے بندے کی توبہ قبول کرتا ہوں. بے شک. قبول توبہ کی نشانیاں: گناہ سے نفرت محسوس ہو جانا، دل میں گناہ سے کراہت پیدا ہو جانا، نیکیوں کی طرف رغبت بڑھ جانا، نماز، ذکر، قرآن کی طرف دل کھینچنے لگنا، دل میں سکون اور اطمینان کا پیدا ہونا اور دل مطمئن اور نرم ہو جانا، گناہ کو یاد کر کے شرمندگی محسوس ہونا اور دل غمگین ہو جانا، پہلے والے برے ماحول اور برے دوستوں سے دوری پیدا ہو جانا، دعاؤں کی قبولیت میں بہتری محسوس ہونا. اگر یہ نشانیاں نہ بھی نظر آ رہی ہوں تب بھی ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ چاہے تو خاموش آنکھوں کے آنسو بھی قبول کر لیتا ہے. اللہ پاک چاہے جو کر لیتا ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. سب کچھ اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، تو ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. اور آخر میں اپنے محاسبہ کریں. اگر گناہ کے طرف دل مائل ہو فوراً استغفار کریں، توبہ کو اپنا روزانہ کا معمول بنائیں، نمازیں پڑھیں، اللہ رب العزت سے رو رو کے دعائیں مانگیں، نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. اب یہیں پہ ہم اپنے ٹاپکس کا اینڈ کرتے ہیں. میں امید کرتی ہوں آپ سب کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی اور یہ ٹاپکس بھی پسند آ گئے ہوں گے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.